दूसरे का खाएंगे अपना बचाएंगे, बिल्कुल सही जा रहा है, दोनों हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। दूसरे का खाएंगे अपना बचाएंगे, दोनों हाथ उठाया। रमजान आ रहा है, बिल्कुल मुंह पर आ गया है। रमजान का पैगाम सुना करके माशाअल्लाह रमजान का पैगाम सुना रहा हूं और आपको रमजान के लिए मैं तैयार कर रहा हूं। रमजान का रोजा रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। रोजा के साथ साथ तरावी पढ़ेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा, इतनी दूर से चल करके जो मैं आया हूं यही पैगाम सुनाने के लिए आया। अगर मुझे टाइम नहीं मिलता, सिर्फ ये पैगाम सुनाता, जलसे की जरूरत के लिए यही काफी था। इंशाअल्लाह सुनेंगे, समझेंगे, अमल करेंगे, हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। अल्लाह ने रोजा के लिए कहा कि रोजा मेरे लिए, जबकि नमाज भी अल्लाह के लिए, ज़कात भी अल्लाह के लिए, हज भी अल्लाह के लिए, लेकिन अल्लाह ने कहा रोजा मेरे लिए। जानते हैं क्यों? जब रोजा रखता है आदमी तो खाता नहीं, खाना पीना छोड़ दे, बीवी के पास जाता नहीं, बीवी की हाजत नहीं। जब रोजा रखने वाले को आप देखेंगे भूखा प्यासा रहता है, बीवी से दूर रहता है, गौर कीजिए अल्लाह की जात पर, तो अल्लाह भी खाता नहीं, अल्लाह भी पीता नहीं है, अल्लाह को बीवी की हाजत नहीं। क्या मतलब हुआ? जब खुदा का बंदा खुदा की तौफीक से रोजा रखता है तो वो खुदा की नकल उतार रहा है, इसलिए अल्लाह ने फरमाया रोजा मेरे लिए। रोजा रखने में आपको बहुत मजा आएगा। 1 मिनट की बात सुन लीजिए, हिफाजत कीजिए। नमाज पढ़ करके आप जाएंगे, बदला मिलेगा फरिश्ते के हाथ से। हज करके जाएंगे, बदला फरिश्ते के हाथ से। ज़कात दे करके जाएंगे, बदला फरिश्ते के हाथ से। अगर खुदा ने रोजे की आपको तौफीक दी है, रोजा आपने रख लिया, तो बदला फरिश्ते के हाथ से नहीं मिलेगा, खुद खुदा के हाथ से बदला मिलेगा। आप देखिए, रमजान का महीना आता है, चला जाता है, गुनाह करने वाले फिर भी गुनाह करते। शैतान कैद है, गुनाह क्यों हो रहा है? फरिश्ता आजाद है, गुनाह क्यों हो रहा है? ये राज आपको बता रहा हूं। लोहार की भट्ठी को देखिए, आप भाती को देखिए चलाता है। लोहा जब बिल्कुल सोने की तरह सुर्ख हो जाता है, बगल में बाल्टी होती है, उसको वहां से निकालता है, बाल्टी में डाल देता है, छन से लोहा बोलता है। लोहा जो बिल्कुल पीला पड़ रहा था, अब वो खत्म हो जाता है। जब उसको पानी से निकालिए, लोहे पर हाथ रखिए, फिर भी आपको गर्म मालूम है। गर्मी अभी भी लोहे के अंदर बाकी है, जबकि पानी में उसकी सुर्खी खत्म हो गई है, इसके बावजूद भी गर्मी बाकी है। 11 महीना हम गुनाह करते हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, उसका असर बाकी रह जाता है। इसलिए रमजान आता है, रमजान में भी हम गुनाह करते हैं। इसलिए आज कबूलियत की घड़ी है, आखिरी जलसा है, रमजान सामने है। वादा कीजिए कि हम गुनाह से तौबा करेंगे और कभी नाफरमानी नहीं करेंगे। हाथ उठाइए। अच्छा, अब एक बात सुना रहा हूं, अल्लाह आपके इल्म में इजाफा फरमाए, मेरे मुताला को ताजा फरमाए। रोजा क्यों नहीं रखता आदमी? हमारा छोटा छोटा बच्चा रोजा रख लेता है, लेकिन बच्चे का बाप रोजा नहीं रखता। हिम्मत हार गया, बच्चे ने हिम्मत दिखाई, उसके लिए रोजा आसान हो गया, इसके लिए मुश्किल हो गया। क्या कहता है? 15-15 घंटे का रोजा होगा, मेरे बाप से नहीं होगा, पसीना छूट जाएगा। इंसाफ से बताइए, आप रोजा रखते हैं, सहरी खाते हैं, पेट में पानी रहता है, दाना रहता है, 10 बजे तक आपको भूख नहीं लगती। उसके बाद आप नहा लेते हैं, पूरा बदन ठार हो जाता है, आपको भूख प्यास नहीं लगी। उसके बाद काम धंधा करते हैं, जोहर में आप आकर के नमाज पढ़ करके सो जाते हैं। उसके बाद आंख खुलती है, आप असर में जागते हैं, अब यहां से भूख लग रही, अब यहां से प्यास लग रही। अल्लाह के बंदे, कितनी देर का रोजा है? हिम्मत करने के बाद अल्लाह रोजे को आसान बना देता। रोजा कौन नहीं रखता, आपको बताने के लिए जा रहा हूं। ये रमजान का चांद निकलने वाला है, तो एक पोटरी दवाई खरीद करके रख लिया, खा रहा है, पी रहा है मजे से रमजान में। टोकने वाले ने टोका तो कहा कि प्रेशर है, आहा, शुगर है, आहा, हफ्सी भी है, आहा। ये बहाना बना करके, दवाई का बहाना बना करके रोजा तोड़ रहा है। सबसे बहाना चल जाएगा, मगर ऊपर वाले से बहाना नहीं चलेगा। वो दिल के हाल को भी ऐसे जानता है जैसे हम बाहर को देख रहे हैं। एक सियाना था, रोजा रखता नहीं था, बीवी से कहता था पकौड़ी बनाओ, फुलौरी बनाओ, और डट करके खाता था। पेट का था, इंडिया गेट था, पेट खोल देता, लेकिन एक रोजा नहीं रखता था।
جب اس کو بھوک لگے پیاس لگے لنگی اور گمچھا لے کر کے دریا کے کنارے رکھے ڈبکی مارے منہ کھول کر کے جی بھر کے اندر پانی پی لے اندر گھوٹالا چل رہا اوپر سے روزے دار بنا 99 دن چور کے ایک دن کوتوال کے جیسے ہی لنگی گمچھا لے کر کے کنچی میں رکھا اور ڈبکی ماری منہ کھولا ٹنگڑا مچھلی منہ میں گھس گئی دایاں کاٹا دائیں طرف بایاں کاٹا بائیں طرف منہ با دیا اب ڈاکٹر کے پاس جب نکالنے کے لیے مچھلی کو نکالنے کے لیے لایا گیا تو ڈاکٹر بولا کس منحوس کو لے کر کے آئے ہو سوتا ہوا آدمی سوتا ہے منہ کھولتا ہے تو مکھی جاتی ہے یہ مچھلی کیسے گئی اب سمجھ میں آیا کہ اوپر سے فیٹ پھاٹ تھا نیچے سے مقامہ گھاٹ تھا اچھا ایک بات اور یاد رکھیے اس کی آپ حفاظت کر لیجئے میں گارنٹی لیتا ہوں ایک رات میں آپ کو 83 سال کے برابر نیکی کا اجر ملے گا 20 رمضان کے بعد مسجد سنسان ہو جاتی ہے شب قدر 20 رمضان کے بعد آتی ہے ایک رات شب قدر 83 سال کی نیکی کے برابر ہے آتی ہے رات چلی جاتی ہے ہمارا دامن نیکی سے خالی رہا ہم سوتے رہ گئے دنیا میں ہم سے بڑا بدقسمت کوئی ہو نہیں سکتا ایسا کیوں ہوا ہم نے ختم قرآن کو ختم تراویح سمجھا میرے بھائی میں ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے کہتا ہوں دنیا کا کوئی دارالفتہ یہ لکھ نہیں سکتا کہ ختم قرآن ختم تراویح ہے تراویح چاند سے شروع ہوتی ہے چاند پر ختم ہوتی ہے رمضان کے چاند سے تراویح شروع ہوتی ہے عید کے چاند پر ختم ہوتی ہے ختم قرآن ہوا ہے ختم تراویح نہیں ہوئی اس لیے میں ہاتھ جوڑ کر کے آپ سے کہتا ہوں ختم قرآن ہو جائے پھر بھی آپ کو سورہ تراویح پڑھنی ہے جب تک کہ عید کا چاند طلوع نہ ہو جائے انشاءاللہ ہاتھ اٹھا دیں اب 1-2 دن باقی رہ گئے ہیں رمضان میں لوگ حافظ کو ڈھونڈتے تو کسی نے کہا کہ یہ ایک پارا سنائے گا 2 گھنٹے میں کہا یہ حافظ نہیں چلے گا یہ تو پیسنجر ہے کہا کہ یہ حافظ ہے یہ راجدھانی ہے کشن گنج سے دلی صرف 12 گھنٹے میں پہنچا دیتا بولا ہاں یہ چل جائے وہ حافظ تھا ہی نہیں وہ چونا لگانے کے لیے آیا تھا وہ بولا کہ آپ لوگ گھبرائیے نہیں میں نیت باندھوں گا آپ ہمارے پیچھے تراویح سنیے گا آنکھ بند کیجیے گا آپ لوگ ہم سیدھا دلی پہنچا دیں لوگوں نے کہا کتنے دن میں کہا 3 دن میں کہا یہ بہت بھاری ہو جائے گی 10 دن میں سنائیے کہا 10 دن میں ہو جائے جب 10 دن پورے ہو گئے تو اعلان کیا کھڑا ہو کر کے یعلمون تعلمون کر کے پڑھا دیا پیچھے لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا چونا لگانے کے لیے آیا تھا چونا لگا دیا اعلان کر کے بولتا ہے مٹھائی بانٹیے تراویح ختم ہو گئی قرآن ختم ہو پیچھے ایک مقتدی تھا اس کو سورہ یاسین یاد تھی وہ کھڑا ہوا آ کے حافظ صاحب میں تو پیچھے مکمل تراویح سنا ہوں سورہ یاسین نہیں آئی ہے یہ سمجھ گیا میری چوری پکڑی جا رہی ہے یہ چکما دیتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صحیح بول رہے ہیں میں نے جان بوجھ کر کے چھوڑ دیا تھا سورہ یاسین میں جان بوجھ کر کے چھوڑا ہوں میں نے پڑھائی نہیں اس لیے کہ سورہ یاسین مردہ پر پڑھی جاتی ہے زندہ پر پڑھی نہیں جاتی اگر پڑھ دیتے تو پیچھے سب کے سب ختم ہو جاتے